अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज बात होगी इंटरनेशनल ख़बरों पे, और बिलखसूस जो रूस और यूक्रेन की जंग है। इरफान खान साहब के पास चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर बताइएगा कि अब जंगी हालात क्या हैं, इस बारे में कोई खबर है तो बताइएगा नाजरीन को। देखें, जंग तो एक किस्म की जारी है, लेकिन इसके जो असरात माशरे पर पड़ रहे हैं उस किस्म की जंग तो नहीं हो रही इस वक्त। जिस तरह के आमतौर पर जंगों का जो तस्वर पाया जाता है, या हम माजी में हम जंगें देखते रहे हैं, लेकिन जो उसके असरात हैं वो एक दूसरे की कमर तोड़ने की कोशिश की जा रही है। जो मगरबी दुनिया है वो रूस की कमर तोड़ना चाहती है, रूस जो है वो अपने इत्तेहादियों के साथ मिलके मगरबी यूरोप की कमर जो है वो तोड़ना चाहता है, और जिसके असरात जो है वो पूरे माशरे पर पड़ रहे हैं। और आपस में जिसे कहते हैं कि जो इत्तेहादी है उनके दरमियान भी एक किस्म का खला पैदा हो रहा है, और इख्तलाफात जो है बढ़ रहे हैं। जैसे जर्मनी और फ्रांस है, इनके दरमियान हमेशा पॉलिसी एक रही है और मिलकर चलते रहे हैं, लेकिन अब यूं यूं जंग तवील होती चली जा रही है, उसके माशरे पे जो असरात मुरतब हो रहे हैं, मीशत पे जो असरात मुरतब हो रहे हैं, उससे दोनों में इख्तलाफ पैदा हो रहा है। अब पीछे दो मीटिंगें हुई हैं सरबराहान की, दोनों में इख्तलाफात जो है वो सामने आया है। जर्मनी के अंदर भी जो है बहुत सारे मामलात के अंदर जो है नजर आना शुरू हो गया है कि लोगों की कुव्वत खरीद जो है वो थोड़ी होती चली जा रही है। लोग अब उस तरह अब चीजें नहीं खरीद सकते, महंगाई बढ़ती चली जा रही है। इसकी ताज़ा मिसाल ये है कि कॉफ ऑफ, आपको पता है इतना बड़ा कंसर्न है जर्मनी का, जो जिसके कहते हैं कि भाई 44 शहरों के अंदर 131 स्टोर हैं। अच्छा। और 1700 बंदा जो है वहां पे मुलाजिम। अब उन्होंने भी कहा है कि हम 40 स्टोर जो है वो बंद कर रहे हैं। अच्छा। अब कॉफ ऑफ जैसा स्टोर जिसकी इनकम जो थी वो 2.1 मिलियन थी। अच्छा। साल को हम सर्च करते थे, और अब वो 622 मिलियन के ऊपर आ गए। और उन्होंने 2019 के अंदर जो है, जब से ये कोविड शुरू हुआ था और ये जंग के हालात है, वो उन्होंने उस वक्त भी जो अपनी इंतजामिया से, शहर की जो स्टार्ट से, हुकूमत जर्मनी से 680 मिलियन की इमदाद ली थी अपने स्टोरों को जारी रखने के लिए। और अब जंग तवील होने की वजह से वो फिर हाथ उठा दिए, और उन्होंने फिर मुतालबा किया कि भाई हम या तो स्टोर बंद कर देंगे, या ये कि हमें जो है हुकूमत जो है दोबारा इमदाद दे। अब एक तरफ आप देख लें, 1700 आदमी अगर बेरोजगार होता है, उसके बाद हुकूमत को सब देना पड़ता है, जो बेकारी अलाउंस वगैरह होता है, अब हुकूमत वो दे या 460 मिलियन दे के फिर दोबारा इनको चलाने की कोशिश करे। अब इस खबर जिसको जमीन में शदीद बहस हो रही है इस मसले को ऊपर। 680 मिलियन की इमदाद जो हमने दी थी, वो भी इसका मतलब जाएगी कि 460 मिलियन हमें और देने पड़ रहे हैं। बहरहाल ये बाकायदा उन्होंने अदालत से भी हुकूमत ने पूछा है कि इसमें हमें मशवरा दिया जाए कि हम क्या करें। आया हम 460 मिलियन का बंदोबस्त करें, या हम जो है 1700 वर्कर्स जो है वो। अब इस किस्म के जो है मामला पैदा हो रहे हैं, जिसकी वजह से अनरेस्ट जो है वो माशरे में पैदा हो रहा है। और दूसरी तरफ जो मारूफ माहिर माशियात है दुनिया का, मिस्टर नोर्बल रूबेनी, वो न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर है, और उससे जर्मन अखबार ने, Der Spiegel ने उससे इंटरव्यू किया है। कहा यह जाता है कि 2008 और 2009 में जो मालियाती बहरान पैदा हुआ था, उसकी पेशगोई उसने की थी। और जिस तरह उसने पेशगोई की थी कि इस तरह माली बहरान दुनिया में आएगा, बिल्कुल उसी तरह का बहरान जो है वो 2008 और 2009 में देखा गया, जिससे उसकी शोहरत बढ़ी, और वो उसको वॉल स्ट्रीट जो इतना बड़ा दुनिया का वो इदारा है, उसने उसको एजाज से भी नवाजा था। उसी यही बात, उसका ये शोहरत जो है वो बुनियाद बनी है जर्मन अखबार Der Spiegel, जो मशहूर अखबार है, उसने उससे इंटरव्यू किया और उससे पूछा कि भाई आइंदा वाले हालात आने वाले क्या हैं। तो उसने भी यही कहा कि भाई अगर ये माशी बहरान जिस तरह बढ़ रहा है, अगर तो ये 1970 जैसा माशी बहरान रह गया, तो फिर तो मतलब कुछ ना कुछ बात बनी रहेगी दुनिया की अपने आप को। लेकिन अगर जिस तरह जंगों की जो कार्रवाई बढ़ रही है, अगर उस तरह किस्म के हालात पैदा हो गए, तो फिर ये यूरोप जो मगरबी दुनिया जो है, इसको 1940 से हालात जो है
وہ دوبارہ دیکھنے پڑیں گے. وہ کہتا ہے یوکرائن کا تنازع تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن اگر چین اور تائیوان پر حملہ کرتا ہے، اور امریکہ کی پالیسی اس وقت یہ ہے بقول اس کے کہ وہ چاہتا ہے کہ چین جو ہے وہ تائیوان میں چھیڑ چھاڑ کرے تاکہ امریکہ بھی اس جنگ میں کودے، اور جو امریکہ کی اپنی پلاننگ ہے وہ اس کے مطابق اس پر عمل کر سکے. تو وہ کہتا ہے اس صورت میں ایران اور اسرائیل جو ہے ان کے درمیان بھی جنگ چھڑنے کے امکان ہے، اور وہ امریکہ کی ایواں پہ ہوگا، اور اس وقت ایران سے بدلہ لیا جائے گا، اور ایران کے ساتھ جو ممالک ہیں چھوٹے چھوٹے جہاں امریکہ کی پالیسی نہیں چل رہی ہے، امریکہ کی بات نہیں مانتے، ان کو بھی وہ رگڑ میں دے دے گا. اور اگر اس طرح ہو گیا تو پوری دنیا جو ہے وہ کہتے ہیں 2 حصوں میں تقسیم ہو کر رہ جائے گی، چاہے وہ تجارت ہو، چاہے وہ مالیات ہو، ٹیکنالوجی ہو، انٹرنیٹ ہو، ہر چیز جو ہے وہ دنیا میں 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گی. ایک لوگ ویسٹرن بلاک کو کریں گے، اور پھر ایک جو کمیونسٹ بلاک جس کے اندر جو ویسٹرن بلاک سے وہ کہتا ہے زیادہ مضبوط ہو رہا ہے، جس میں چین ہے، جس میں روس ہے، ان کے آپس کا اتحاد اور ان کے ساتھ جو ممالک مل رہے ہیں وہ اس کو اور اسٹرانگ کر رہے ہیں. وہ کہتا ہے ترکی جو ہے جس نے یورپی یونین کا ممبر بننے کی بڑی کوشش کی، سال ہر سال تک وہ لگا رہا کہ یہ یورپی یونین جو ہے اس کو قبول کر لے، انہوں نے نہیں کیا. تو اب ان حالات میں اس کا بدلہ لینے کے لیے ترکی جو اردوغان ہے وہ بھی اب اس بلاک کی طرف جا رہا ہے، روس کے بلاک کی طرف، اور روس کے ساتھ اتحاد کر رہا ہے. اور وہ ان کی پلاننگ اب یہ ہے کہ روس کا جو ہے اس کا جو ٹرکی ہے اس کو بنا لیا جائے مین ہب گیس کے لیے، اور رشیا کی ساری گیس جو ہے وہ روس آئے، اور وہاں سے پھر آگے جو ہے دنیا میں اس کو سپلائی ہو، اور لوگ جو ہے یہ گیس روس سے خریدیں جس سے روس کو فائدہ ہوگا. یہ اس نے ایک نیا نقطہ جو ہے بیان کیا ہے پروفیسر نے. اور اگر یہ بات صحیح ہو گئی، کیونکہ جس طرح ڈسکشن سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں اس وقت پوٹین کی اور اس کی ایردوغان کی، تو پھر ایردوغان کو اس لیے بھی اس کی ضرورت ہے کہ ایردوغان اپنی پاپولیرٹی جو ہے وہ کھو رہا ہے. جو تازہ سروے ہے اس کے مطابق جو ہے 63% لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ایردوغان نے اچھی گورننس کا مظاہرہ نہیں کیا. ابھی حال ہی میں 2 سروے کیے گئے ہیں جو انٹرنیشنل اخبارات میں آئے ہیں، ان میں سے ایک تو یہ ہے کہ 63 لوگ یہ کہتے ہیں کہ اچھی گورننس کا مظاہرہ نہیں کیا، اور 58% لوگوں نے یہ کہا ہے کہ ہم دوبارہ ایردوغان کو ووٹ نہیں دیں گے. اور ایک اور سروے ہے جس میں لوگوں نے کہا 33% لوگ وہ ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ ہم صرف ایردوغان کو ووٹ دینے والے جو ہیں وہ 33% ہیں، اور 56% نے یہ کہا کہ اپوزیشن جو بھی امیدوار نامزد کرے گی اس کو ہم ووٹ دیں گے. تو ایردوغان نے اپنے اقتدار کو سہارا دینے کے لیے جو ہے یہ کوشش یقیناً کرے گا کہ وہ روس کے ساتھ ایک معاہدہ ایسا کر لے جس سے اگر گیس پائپ لائن وہاں سے آ کے دنیا کو جاتی ہے، جن ممالک میں پابندیاں لگی ہوئی ہیں وہ اگر ان سے لے لیں، روس کی اس کی ترکی کی معرفت گیس لینی شروع کر دیں تو اسے یقیناً ترکی کو بھی فائدہ ہوگا، اور ترکی بھی اس کے اوپر پیسہ کمائے گا، اس کی معیشت کو فائدہ. یہ اس قسم کی صورتحال جو ہے وہ اس وقت دنیا میں درپیش ہے، جو ایک معاشی جنگ سے کہنا چاہیے وہ زیادہ سر اٹھا رہی ہے، جو بجائے اس کے کہ میزائل اور دوسری ٹینکوں کی لڑائی کی بجائے. جی معاشی جو سی جنگ ہے وہ جاری ہے. یہ بتائیے گا سب سے زیادہ خطرناک کون سا خطہ ہے دنیا میں اس وقت جہاں یہ جنگ کے اثرات ہوں گے؟ مغربی یا جو ان سے ناروے، سویڈن، ڈنمارک، یا ایشیائی ممالک یا عرب کنٹریز ہیں؟ نہیں دیکھیں، یہ تو جب ہم جنگ چھڑتی ہے اس کے بعد کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کون کس جس طرف سے بھی جو جس کی مدد کر رہا ہوگا اس کے اوپر مخالف لوگ جو ہے وہ حملہ کرتے ہیں. بہرحال یورپ بھی مطلب یورپ سب سے زیادہ متاثر ہوگا، اور جو باقی چھوٹے ممالک ہیں وہ تو دنوں کی مار ہیں. اگر آپ ایران کے اوپر حملہ کرتے ہیں یا پاکستان پہ حملہ کرتے ہیں یا ایسے ممالک کے اوپر یا افغانستان کے اوپر حملہ کرتے ہیں تو یہ ممالک اس طرح کی جنگ کو زیادہ دن تک برداشت نہیں کر سکتے. لیکن یہ ہے کہ مغربی ممالک کے اندر اس کے اثرات جو ہے وہ زیادہ ظاہر ہوں گے. لیکن آپ نے پاکستان کا نام لے دیا. یقیناً اسی طرف دھیان دے گا کہ میں مغرب میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ نقصان پہنچا کے تو اپنے آپ کو اسٹرانگ کروں. ٹھیک، پاکستان کا آپ نے نام لیا ہے تو پاکستان نہ دونوں کی طرف ہے، امریکہ کی طرف بھی، چائنا کی طرف، تو پاکستان کو کیوں نقصان پہنچے گا؟ جی نہیں ہے، لیکن اگر ایران کو لپیٹا جاتا ہے، ان کے شعلے وہاں تک جاتے ہیں تو پھر بعض طاقتیں یقیناً یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان جو ہے اس کو مزید کمزور کیا جائے. اس لیے اس آنکھیں نہیں بند کی جا سکتی. یہ امکان موجود ہے کہ جو طاقتیں
पाकिस्तान से एटमी ताकत को लेना चाहती हैं या न्यूक्लियर हथियार हथियाना चाहती हैं, वो उस मौके से फायदा उठाएं। इसलिए लोग नाम तो नहीं ले रहे, लेकिन ये है कि ये साथ जरूर कहा जाता है कि उस खित्ते के ममालिक, तो उस खित्ते में और कहाँ इंटरेस्ट है? हमारी हुकूमत कमजोर है या हमारे से लोगों को एक वो है कि इनकी न्यूक्लियर पावर खत्म की जाए, इसके अलावा तो कोई दूसरे ममालिक नहीं है जिनके साथ। बाकी इधर अफगानिस्तान है तो उसमें है क्या जी, उसके पास? तो इंडिया का क्या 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 किरदार है इसमें? वो G20 भी कॉन्फ्रेंस करवाना चाहता है। इंडिया ने बाहर अमेरिका के साथ वो किए हुए स्ट्रेटेजिक मुआहदे वगैरह, और वो जब भी ऐसी मामला हुआ तो अमेरिका और इंडिया एक पेज पे होकर लड़ेंगे। इंडिया और अमेरिका एक पेज पे लड़ेंगे। और जो इस वक्त जंग जारी है, यूक्रेन मुकाबला कर रहा है, लेकिन उसके बहुत सारे मुहाजिरीन यूरोप की तरफ आए हुए हैं। तो यूरोप वाले भी तो परेशान हैं, यहाँ के मुकामी बशिंदे भी, इंतज़ामिया भी, हुकूमतें भी। इस बारे में कोई बता दीजिएगा फिर प्रोग्राम। देखिए, हर जगह हर जो है प्रेशर बढ़ रहा है हुकूमतों के ऊपर, जो लोकल बॉडी हुकूमतें हैं, लोकल बॉडी की जो शहरों की हुकूमतें हैं, उनके अंदर बाहर इसका प्रेशर बढ़ा हुआ है। और अभी आवाज उठनी शुरू हुई है कि ये कब तक हम लेंगे। अभी तक तो लोग पोलैंड से बसें भर भर के ला रहे हैं, लेकिन ये सिलसिला जो है कब तक चलेगा? इसके ऊपर बाहर डिस्कशंस वगैरह शुरू हो गई हैं, मुजाहरे शुरू हो गए हैं, और खुद सियासी पार्टियों ने इसके ऊपर गुफ्तगू शुरू कर दी हुई है कि इस मामले को लेकिन जब तक वहां पर अमन नहीं होता, और यही सबक जो फ्रांस और जर्मनी के दरमियान जो इख्तिलाफात पैदा हो रहे हैं, उनमें से एक इख्तिलाफ ये भी है कि जब जर्मनी लोग आते हैं तो फिर उसका इफेक्ट जो है वो दूसरे मालिक में पड़ता है, दूसरे मालिक को भी लेना पड़ता है या दूसरे मालिक तक लोग पहुंच जाते हैं। तो बहरहाल जो जंग जारी है उसके असरात जो है वो पब्लिक, जो अवामी पब्लिक है जर्मनी की, वो फेस कर रही है और जिससे वो तंग हो रहे हैं। ममालिक जो से आपस में नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं। ये जंग ऐसी है कि यूरोपीय ममालिक जो दोस्त थे वो भी एक दूसरे से पीछे हट रहे हैं और अल्ज़ामात दे रहे हैं। ये था नाजरीन जंग की ताज़ा सूरत हाल पर तबसरा। इंशाल्लाह हम खान साहब से जो पाकिस्तान के अंदरूनी हालात हैं उस पर भी तबसरा करेंगे। नसीर को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया।